अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। तमाम व्यूअर्स और फॉलोअर्स को मेरा बहुत बहुत सलाम। आई होप कि आप सब लोग जो है अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ, अपने बच्चों के साथ, अपने दीगर प्यार करने वालों के साथ हंसी खुशी रह रहे होंगे। एक बहुत ज़रूरी बात जो कि एक बेसिकली एक इंसिडेंट जो आज मेरी नज़रों के सामने से गुज़रा और जिसको देखकर मुझे बड़ा अफसोस हुआ कि बस मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं अपनी ये दिल की जो बात है या दिल का कह लें गुबार है या एक जो दुख है वो मैं कैसे किससे बोलूं, कैसे शेयर करूं। बस फिर ख्याल आया कि चलें आप लोगों से ही शेयर करता हूं। बहुत दफ़ा ऐसा होता है हमारे माशरे में, स्पेशली मैं किसी और की बात नहीं करता, मैं अपने ऊपर ही रख लेता हूँ। हम वैसे तो हम बड़ी अच्छी बातें कर लेते हैं बहुत। अगर आप किसी को हमारे सामने बिठा दें समझाने के लिए, तो आप यकीन करें हम वो कौम है जो कि मेजॉरिटी लेक्चर देने में, अच्छी बात बताने में, बयान देने में बहुत ही ज़बरदस्त हैं, बहुत ही ज़बरदस्त, नो डाउट। ठीक है, यानी कि आप उनसे, मुझसे, किसी से भी बहुत अच्छा लेक्चर दिलवा लें। किसी को बोलेंगे आपने इस साहब को या इस बच्चे को या इस लड़के को या इस बेटी को आपने कुछ नेकी की बात बतानी है, तो आप यकीन करें हर कोई इतना एक्सपर्ट है। हमारी कौम तो वैसे ही माशाल्लाह हर चीज़ पे तबसरा करने में बहुत एक्सपर्ट है, चाहे वो उसकी फील्ड हो या ना हो। चलें, एक अच्छी बात है ये भी, लेकिन ट्रस्ट मी ऑन दिस कि जब प्रैक्टिकली वो चीज़ खुद अमल करने की, इम्प्लीमेंट करने की बारी आती है तो हमें वी आर 0/0। हमें तब कोई ख्याल नहीं रहता कि हम अपने तौर पे हम क्या कर रहे हैं, हम क्या रोल प्ले कर रहे हैं माशरे में, एक माशरे को इम्प्रूव करने के लिए हमारी ख़ुद की क्या कंट्रीब्यूशन है। हमने बातें तो बड़ी अच्छी कर दी, ठीक है, इतनी अच्छी बातें कर दी कि शायद कोई दूसरा कर ही ना सके, लेकिन जब हमें उस पर अमल करना पड़ता है उस बात पे, तो हम लोग बड़े मतलब समझे हम भूल ही जाते हैं उस बात को ना, कि हम बयान क्या कर रहे थे और कर क्या रहे हैं खुद। जिक्र जो मैंने आपसे आज किया कि मेरे सामने से एक बड़ा ही अफसोसनाक एक कह लेंगे एक इंसिडेंट कहूँ उसे, या किसी की एक मजबूरी कहूँ जो मेरे सामने से गुजरी और मैंने देखा। अपनी तौर से मैं जो मदद कर सकता था वो मैंने की, लेकिन अब एक साहब थे, उनको किसी सिनेरियो में अपने किसी जानने वाले की मदद दरकार थी। बकौल उन साहब के सफ़ेद पोशी कायम रखने के लिए उन्होंने बहुत दफ़ा ढके छुपे अल्फाज में बताया आगे, ठीक है। मुझे भी उन्होंने मेरे बहुत ज़्यादा, क्योंकि आज वो शायद ख़ुद भी बहुत मजबूर थे और बड़े बस समझें कि आंसू थे कि जो छलक रहे थे आंखों से, तो बड़ी मजबूरी में उन्होंने मुझे अपनी ये बात शेयर की, वरना शायद वो मुझे भी ना बताते। तो टू कट इट शॉर्ट, उन्होंने बड़ी मजबूरी में आके अपने जो भी साहब थे, जो बहैसियत हैं, ठीक है, अल्लाह पाक ने उनको इस मर्तबे पे पहुंचाया है, इस काबिल पहुंचाया है कि वो इस पोजीशन में थे कि वो दूसरों की या उन साहब की पर्टिकुलरली मदद कर सकें। लेकिन वो बकौल उन साहब के वो उनको ढके छुपे अल्फाज में बहुत दफ़ा बोल चुके थे। ऐसे भी बोला था कि मैसेज क्लियर पहुंच जाए उन तक, ठीक है। लेकिन फाइनली हुआ ये कि जब उनको एक्चुअली मदद की ज़रूरत थी, जिस दिन या जिस टाइम कह लें, तो वो साहब अवेलेबल ही नहीं थे। पहले तो वो कोई ना, ज़ाहिर है डायरेक्टली तो कोई भी नहीं मना करता, ठीक है, ख़ास तौर पे रिश्तेदारी में या जान पहचान जो करीबी होते हैं, कोई ना कोई ऐसा बहाना बना दिया जाता है कि अगला बंदा खुद ही चुप करके चला जाए। यही उन साहब ने भी किया कि पहले तो वो XYZ एक्सक्यूज़ेस देते रहे, ठीक है, ये नहीं हो सकता, वो नहीं हो सकता, अच्छा मैं कोशिश करूँगा, अच्छा मैं इसको बोल दूँगा, अच्छा मैं यूँ कर दूँगा। जबकि ये बात मैं भी, जब मैंने उनकी पूरी स्टोरी सुनी, तो ये मैं आपको वसूख से बोल रहा हूँ कि हाँ, वो इस पोजीशन में थे कि वो खुद इस बारे में या इस चीज़ में उनको हेल्प कर सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं की।
مطلب کہنے کا یہ ہے کہ ہم لوگ باتیں کرنے میں تو بہت زبردست ہیں. ابھی آپ بیان دلوا لیں کسی سے بیٹھ کے اسلامک باتوں پہ یا پھر ایک جنرل نیکی کے اوپر, آپ دیکھیں ایک سے بڑھ کر ایک نکل کے آئے گا آپ کے سامنے لیکچر دینے کے لیے. اسپیشلی سوری ٹو سے میں تھوڑا سا پوائنٹ آؤٹ کروں گا ہماری اردو اسپیکنگ کمیونٹی میں, جسے اردو اسپیکنگ کہا جاتا ہے یہاں پاکستان میں, کراچی میں پرٹیکولرلی. یہ ایک بہت ہی جنرل آبزرویشن ہے, ناٹ جسٹ میری, بہت ہی ایک اور بھی لوگوں کی یہی رائے ہے کہ بہت ساری کمیونٹیز یا بہت ساری قومیں ایسی ہیں جو کہ ود ان پاکستان جو کہ اپنی کمیونٹی کو اسپیشلی بہت سپورٹ کرتے ہیں. فار ایگزامپل میمن برادری کا میں نام لے لوں, ان کا تو ہے ہی کمیونٹی سسٹم. ایون اور بھی آپ کسی کو دیکھ لیں, بہت سارے ایگزامپلز ہوں گے آپ کے پاس. ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ 100% اردو اسپیکنگ میں بھی ایسا ہی ہے, لیکن بہت سارے ایسے کیسز ہوتے ہیں جس میں اسپیشلی اردو اسپیکنگ لوگ ایک دوسرے کو سپورٹ نہیں کرتے. میں خود اردو اسپیکنگ ہوں تو میں سمجھے میں اپنے آپ کو ہی کہہ رہا ہوں, دوسروں کو سپورٹ نہیں کرتے. کوئی نہ کوئی ایکسکیوز, کوئی نہ کوئی ریزن, کوئی نہ کوئی وجہ. وہی چیز آپ کسی اور کمیونٹی کے پاس چلے جائیں, فار ایگزامپل سندھی کمیونٹی, سندھی جو ایک ہمارے سندھ کے لوگ ہیں, کہنے کو کرپٹ ترین لوگ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, جب وہ اسپیشلی ہائر پوزیشن پہ ہوتے ہیں, لیکن جب کوئی نیچے والا ان کے کسی دفتر میں جائے, کہیں پہ کوئی مدد مانگے, تو آپ دیکھیں وہ بڑھ کے مدد کرتے ہیں یا کوئی نہ کوئی ایسا وے آؤٹ بتا دیتے ہیں کہ بھائی تیرا کام یوں ہو جائے گا. ہمارے والے کیا کرتے ہیں کہ اپنے آپ کو ہی کاٹ رہے ہوتے ہیں, اپنے بندے کو ہی کاٹ رہے ہوتے ہیں کہ یار کہیں یہ میرے سے آگے نہ نکل جائے, کہیں ایسا نہ ہو جائے, کہیں ویسا نہ ہو جائے. یہ فیکٹ ہے جو کہ بہت سارے لوگ اکنالج کرتے ہیں اردو اسپیکنگ میں. اچھا, پھر یہ کہ آپ پہلے کوئی نہ کوئی بہانہ کرتے ہیں, پھر جب اگر بار بار آپ سے بولا جائے تو آپ بالکل ہی قطع تعلق کر لیتے ہیں, فون اٹھانا بند کر دیتے ہیں. آج کل واٹس ایپ ہے, واٹس ایپ پہ آپ جو ہے یا تو اس کو بلاک کر دیتے ہیں یا پھر آپ اس کو جو ہے آف لائن کر دیتے ہیں کہ اگلے کو پتہ ہی نہ چلے کہ آپ نے میسج پڑھا یا نہیں پڑھا. تو جن صاحب کی میں بات کر رہا ہوں, انہوں نے بھی مجھے یہی بتایا کہ ان کے جو بھی جاننے والے تھے بہت ہی قریبی, وہ اس پوزیشن میں تھے کہ بھائی وہ ان کی مدد کر سکیں, لیکن باوجود بہت ریکویسٹوں کے, بہت زیادہ ایک سفید پوشی قائم رکھتے ہوئے جو انہوں نے اپنی ریکویسٹ کی ان کے آگے, انہوں نے الٹیمیٹلی ان کی کوئی مدد نہیں کی. اور آج وہ بیچارے جو بھی وہ کام تھا, میں ابھی اس کا پوری ڈیٹیل آپ کو نہیں بتا سکتا, وہ ایک طریقے سے وہ انہوں نے لاس کر دیا ایک اپرچونٹی. ہمارے مذہب میں تو یہ تک کہا گیا ہے کہ بھائی اسپیشلی جو رشتہ دار ہوتے ہیں, ایون اگر آپ لیٹ سے کہ زکوٰۃ بھی نکالیں تو سب سے پہلے آپ کی رشتہ داروں کا حق ہے, جو قریبی رشتہ دار ہیں آپ ان میں نظر دوڑائیں. کوئی ایسا تو نہیں ہے کہ جس کو ہماری مدد کی ضرورت ہو, ہماری نظروں کے سامنے ہو, اس کی قسمہ پرسی کی حالت میں ہو, اس کی پتہ چل رہا ہو, اس کی حالت دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے, اس کے گھر آپ جاتے ہیں تو پتہ چل جاتا ہے, اس کے بیوی بچوں سے مل کے آپ کو پتہ چل جاتا ہے. تو آپ اندازہ لگا لیتے ہیں آج کل کی دنیا میں کوئی بھی اتنا بے وقوف نہیں ہے, پتہ چل جاتا ہے. لیکن آپ جو ہے سب کچھ دیکھتے ہوئے بھی نظر انداز کر دیں. میں کہتا ہوں کہ یہ آپ سے ہی آخرت میں سوال ہوگا اس کا. ایون ہمارا لیول یہ ہے, ہم لوگ یہ کرتے ہیں ایز اے قوم, اس میں میں سب کی بات کر رہا ہوں, ناٹ جسٹ اردو اسپیکنگ. ایز اے قوم ہمارا تھوڑا سا ایک وہ بھی ہے پرٹیکولرلی اردو اسپیکنگ میں کہ آپ اگلوں کو زکوٰۃ تو دے دیں گے, ٹھیک ہے, وہ بھی شاید اس لیے کہ وہ ایک فرض ہے آپ کے اوپر اللہ کی طرف سے, اگر نہیں ہوتا تو شاید وہ بھی نہ کرتے. زکوٰۃ تو دے دیں گے لیکن اگلے کو اس قابل نہیں بنائیں گے کہ وہ اپنے پیروں پہ کھڑا ہو سکے. اب بہت سارے لوگ یہ کہیں گے کہ یار ہم نے تو ایسا بھی کیا ہے, لیکن اگلے کو ہم نے یہ چھوٹا موٹا بزنس کرا کے دیا لیکن وہ نہیں چلایا, اس نے وہ بھی ڈبو دیا, سب کچھ کر دیا. دیکھیں آپ کم از کم اپنی طرف سے انیشیٹو تو لیں. اب نہیں چلتا یا کچھ ایسا ہوتا ہے, دیکھیں وہ اس کی ذمہ داری ہے, آپ نے اللہ کو اپنا جواب دینا ہے, تو آپ اپنے طور سے تو کوشش کریں کہ آپ اس کی اتنی مدد کر دیں کہ ہاں کل کو اس کو آپ کے سامنے ہاتھ نہ پھیلانے پڑیں, زکوٰۃ کے کرائٹیریا میں نہ وہ فال کر جائے. اگر فال کر رہا ہے یا کرنے والا ہے تو آپ اس کو بچائیں, اس کو اس پیروں پہ کھڑا کریں کہ وہ اگلوں کی مدد کریں, ٹھیک ہے نا.
फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे एक छोटी सी एग्ज़ाम्पल दे रहा हूँ, मेरे बहुत सारे ऐसे जानने वाले हैं जो कि उन्होंने गरीब अपने जानने वालों की, रिश्तेदारों की या दोस्तों की या जो भी, उनके एक बच्चे की या 2 बच्चों की स्कूल की ज़िम्मेदारी ले ली, किसी ने कॉलेज की ज़िम्मेदारी ले ली, किसी ने यूनिवर्सिटी की फ़ीस पे करने की ज़िम्मेदारी ले ली, जिसको अल्लाह पाक ने इतना दिया है। तो यानी आप उसको इस काबिल बना रहे हैं कि वो अपने पैरों पे कल को खड़ा हो जाए, ठीक है। एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं आप, दुनिया में तो कर ही रहे हैं, आखिरत में भी आपकी एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट हो रही है। यानी कि आप उनको इस काबिल बना रहे हैं कि वो अपने पैरों पे खुद खड़े होकर अगले 10 लोगों की मदद करें। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे पास यहाँ तो एक उल्टा ही सिस्टम है, जिसका मैंने आपसे जिक्र किया। तो उम्मीद करता हूँ कि इस मैं वीडियो थोड़ी लंबी होने की जा रही है, हो गई है इनफैक्ट। बस एक छोटा सा आखिर में मैसेज ये दूंगा कि प्लीज़, बजाय ये कि आप अगलों को, स्पेशली अपने करीबी जानने वालों और रिश्तेदारों को आप उस क्राइटेरिया में ले आएँ कि कल को उन्हें ज़कात देनी पड़े, आप उनको देखें, उनसे मालूम करें, उनसे पूछें और उनकी मदद इस तरह करें कि वो अपने पैरों पे खुद खड़े हो जाएं, ठीक है। कल को उनको आपके सामने हाथ ना फैलाना पड़े, क्योंकि यकीन जानिए, आपको भी अंदाज़ा होगा, सफ़ेद पोश लोगों के लिए इससे बड़ा तकलीफ़ दे अमल कोई नहीं होता कि वो आपके आगे हाथ फैलाएं। बहुत से ऐसे होते हैं जो चुप करके बेचारे गुजारा कर रहे होते हैं या फिर अल्टीमेटली इस दुनिया से ही चले जाते हैं, लेकिन वो आपके सामने इजहार नहीं करते अपनी तकलीफ़ का। बस एक छोटा सा मैसेज ये है कि प्लीज़ इस पॉइंट ऑफ व्यू को सामने रखते हुए ज़रूर मदद करें तमाम लोगों की। बहुत शुक्रिया।